बाहर भी मौसम रावलपिंडी इस्लामाबाद का जो है अपना मौसम अच्छी हवाएँ चल रही हैं। चौधरी साहब जो हैं वो मोबाइल में लगे हुए हैं और जो आज जिस डिज़ीज़ पे हम बातचीत करेंगे ये इन्फेक्शस डिजीज़ के बारे में जो है हम गुफ्तगू करेंगे कि बाज़ बच्चे जब दुनिया में पैदा होते हैं वो माँ के पेट से मुख्तलिफ बीमारियाँ लेके आते हैं और बाज़ को इन्वाइट करते हैं बाद में, और बहुत सारी बीमारियाँ जो हैं वो कंटेजियस होती हैं जो कि फैलती चली जाती हैं एक आदमी से दूसरे आदमी में जो वेरी करती हैं, और एयरबॉर्न जो है इन्फेक्शन वो भी हो जाता है। इस पे आज हम बात करेंगे ये कंटेजियस डिजीज़ और इन्फेक्शंस डिजीज़ जो हैं इनमें फ़र्क क्या है और मारूसियत जो है ये क्यों इतनी ज़्यादा आगे से आगे चली जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान इलाही है कि ख़ानदान से बाहर शादियाँ करें ताकि आपका खानवादा भी बढ़े और जो बहुत सारी बीमारियाँ वेरी कर रही होती हैं ख़ानदानों में वो आगे से आगे ना चले। इस बारे में अपने डॉक्टर साहिबान से जो है वो राय लेते हैं कि कौन सी ऐसी मेडिसिन अगर शादियाँ हो ही गई हैं, जैसे कि डॉक्टर अली मोहम्मद साहब का नाम पूरी दुनिया में पाकिस्तान में माना जाता है, कई सालों से डॉक्टर साहब एबनॉर्मलिटी पे काम कर रहे हैं। डॉक्टर डम मजदूर बच्चे जो हैं मेंटली रिटार्डेड वो 17-18 हज़ार बच्चे डॉक्टर साहब के पास रजिस्टर्ड हैं, माशाल्लाह काफ़ी बच्चे ठीक भी हुए हैं। इनमें अगर हम कोई सेकंड बेबी पैदा करते हैं, फर्स्ट बेबी जो है एबनॉर्मल है, सेकंड बेबी एबनॉर्मल है, थर्ड बेबी की टाइम कौन सी ऐसी मेडिकेशन है जो कि इस्तेमाल की जाए ताकि थर्ड बेबी जो है वो अच्छे पैदा हो। और एक ही घर में अगर 2-2, 3-3 मजदूर बच्चे पैदा होते हैं तो बहुत सारे मिसाइल जो है वो आ जाती है। आज ये टॉपिक भी जो है वो काफ़ी बर्निंग इश्यूज़ पे है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं दावत दूँगा डॉक्टर वहीद अज़ीमी साहब को कि इस पर रोशनी डालें। डॉक्टर वहीद अज़ीमी साहब देखा जाए तो हर मर्ज़ के लिए, हर मतलब की डिज़ीज़ के लिए एक अलग स्पेशलिस्ट होता है, लेकिन एज अ होम्योपैथ आपको हर तरह की डिजीज़, हर तरह की जो है मर्ज़ देखने को मिलते हैं। इसलिए नॉलेज का अप टू डेट होना ज़्यादा ज़रूरी है। होम्योपैथ होना मेरे लिए ज़्यादा मुश्किल काम है। आज की जो वैसे डिज़ीज़ है काफ़ी मुश्किल है कि ज़्यादा जो डिजीज़ हैं वो जेनेटिक डिजीज़ हैं, जेनेटिक डिसऑर्डर है, जिसकी वजह से बीमारियां जो है एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होती हैं, इनहेरिटेड होती है। इसमें जैसे थैलेसीमिया को देख लिया जाए तो ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, क्रोमोसोमल एबनॉर्मल पैटर्न है, जिसकी वजह से ऑटोसोमल ये वो डिजीज़ है, जेनेटिक डिसऑर्डर की वजह से होता है। तो जिन लोगों की फैमिली में शादियाँ होती हैं, कज़न मैरिज होती है, उनमें बहुत ज़्यादा होता है। अगर माँ बाप में दोनों अगर मतलब साल के तौर पे माइनर थैलेसीमिया के पेशेंट हैं तो ज़्यादा चांस है कि उनका बच्चा जो है वो मेजर थैलेसीमिया का पेशेंट होगा। इसमें जो जीन्स इन्वॉल्व होते हैं आमतौर पे HbA1, HbA2 होते हैं। इसकी दो टाइप है, जैसे थैलेसीमिया की मिसाल के तौर पर अल्फ़ा और बीटा। थैलेसीमिया अल्फ़ा में HB जीन्स जो है वो HbA1 और HbA2 इन्वॉल्व होते हैं, जबकि जो बीटा है उसमें HBB जीन्स जो है वो इन्वॉल्व होता है। तो इस तरह अगर ख़ानदान से बाहर शादियाँ की जाए तो ये भी इसका हल है, या टेस्ट करवा लिया जाए पेरेंट्स का बिफोर मैरिज। थैलेसीमिया माइनर अगर दोनों पेशेंट हैं तो ऐसी शादियों से गुरेज करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा और बहुत सारी बीमारियां हैं जो मतलब कि माजूर बच्चे पैदा होते हैं या इस तरह के, तो उसमें होम्योपैथिक बड़ा अच्छा अहम रोल अदा कर सकती है बनिस्बत दूसरी पैथिस के। तो इस तरह हमारी कुछ ऐसी मेडिसिन है जैसे कार्सिनोसिन है, सेफलिनम है, ऑरोमेट है या एक्सरे है, सोल है, ये ऐसी मेडिसिन है जो कि इस तरह की बीमारियों को काफ़ी हद तक हम कवर कर सकते हैं। इस बारे में चूँकि डॉक्टर अली मोहम्मद साहब या डॉक्टर तारिक साहब का तजुर्बा बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा पेशेंट उनके पास रजिस्टर्ड हैं, वो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। कैंसर है, TB है, सिफिलिस है, इसमें जब भी नस्ल दर नस्ल बीमारियाँ में शिफ्ट होती हैं तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले ऐसे केसेस में सिफलिनियम की एक और डोज देंगे, उसके अलावा एक्सरे की एक डोज दे सकते हैं जो नस्ल दर नस्ल ट्रांसफ़र होती है। तो इसमें हिस्ट्री बड़ी ज़रूरी होती है कि कौन सी हिस्ट्री इस फैमिली के अंदर पाई जाती है। कैंसर की हिस्ट्री है तो कार्सिनोसिन देंगे, TB की हिस्ट्री है तो ट्यूबरकुलोसिस देंगे। इसके अलावा और जो रूट काजेज होती हैं उस पर फोकस करना होता है। इसमें जो मौजूद बच्चे होते हैं उसमें टार्च प्रोफाइल एक बहुत बड़ा एक पॉजिटिव फैक्टर होता है, तो उसको हम देख के टार्च की जो बीमारियाँ होती हैं उसमें ये जो बच्चे ज़्यादा होते हैं
ٹھیک ہے، اس میں یا معذور پیدا ہوتے ہیں یا جو بھی ان کے بڑے مسائل ہوتے ہیں، تو اس میں ٹارچ کی اگر ڈیزیزز ہیں، ٹارچ انفیکشن ہیں، تو اس میں بیسلینیم پی کا ڈوز دے سکتے ہیں، آرامٹ کی ڈوز دے سکتے ہیں، یا ٹارچ کا جو انفیکشن ہے اس کی اپنی دوائیاں بھی موجود ہیں، جیسے ٹاکزوپلازموسس ہے، ویلا ہے، ہرپیز ہے، اس طرح کی جو دوائیاں ہوتی ہیں، تو کازیٹیو فیکٹر کو سمجھ کے یعنی جو بھی بڑی بیماری اس خاندان کے اندر موجود ہے اس کی بیس کے اوپر علاج کیا جا سکتا ہے۔ باقی ڈاکٹر نے وہ صاحب تفصیل سے بتائیں گے۔ بہت شکریہ۔ اور شادیاں نہیں کرتے اور ان کو سمجھانا بھی بڑا مشکل ہے، وہ اگر ان کو آپ لاکھ سمجھائیں کہ میڈیکلی کوئی ایشوز آ جاتے ہیں تو وہ بات شادیاں نہیں کرتے۔ اسی طرح کچھ لوگ ایسے ہیں جن لوگوں نے فیملیز میں شادیاں کی، خاص کر کزن میرج میں، اور اس کے بڑے برے اثرات ہیں، اور جن لوگوں کو اس کی اویئرنیس شروع ہو گئی ہے وہ پریشان بھی ہیں اس معاملے میں۔ ابھی پچھلے ہفتے میں ایک لڑکا میرے پاس آیا تو وہ کہتا ہے میرا نکاح ہوا ہے کزن میرج میں اور میں رخصتی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں نے سنا ہے ڈاکٹرز نے مجھے بہت زیادہ ڈرایا ہے کہ آپ کے بچے نہیں پیدا ہوں گے یا معذور بچے پیدا ہوں گے۔ تو میں نے اس کو سمجھایا کہ اگر آپ کا نکاح ہو چکا ہے تو آپ مت توڑیں، آپ رخصتی کریں، اللہ کرے گا انشاءاللہ بہتری ہے کہ اس کی اب لیٹسٹ دوائیاں ہیں اور اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ تو زیادہ تر معذور بچے پیدا ہوتے ہیں، یا اگر آپ نے کزن میرج کر لی اور آپ کی فیملی میں لڑکیاں زیادہ ہیں تو وہ موسٹلی پھر آگے لڑکیاں پیدا ہوتی ہیں، اور اگر لڑکے زیادہ ہیں تو لڑکیاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو اس کے لیے ہمارے پاس جو بہتر سلوشن ہے وہ سفلینم ہے، اس کا بڑا اچھا رزلٹ ملتا ہے۔ سفلینم اس سارے کیریئر کو توڑ دیتی ہے اور اس کے اندر چینجز لاتی ہے، اور معذور بچے بھی اللہ کا شکر ہے نہیں پیدا ہوتے، اور اگر بچیاں زیادہ پیدا ہو رہی ہیں تو بچوں کی طرف توجہ ہو جاتی ہے، اور اگر بچے زیادہ پیدا ہو رہے ہیں تو اس کے بھی کروموسوم چینج رہتے ہیں۔ سفلینم کا بڑا اچھا رزلٹ میں نے دیکھا ہے۔ میری طرف سے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم۔ اچھا، جو کزن میرج ہے یا باہر دوسرے خاندانوں میں شادی ہے، میں آپ کو بتاؤں دوسرے خاندانوں میں شادی کی یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو اس خاندان کی اچھی خصلتیں ہیں اور اس خاندان کی اچھی خصلتیں ہیں تو آنے والی نسل میں وہ منتقل ہوتی ہیں۔ اگر ایک ہی فیملی میں شادی ہو تو وہ خصوصیات اسی خاندان کی آئندہ نسل میں آتی ہیں۔ یہ تو ایک ریسرچ کی بات ہو رہی ہے۔ باقی معذور بچوں کے حوالے سے گزارش ہے کہ ضروری بات نہیں ہے کہ کوئی پیچھے سے جینیٹک ایشوز آ رہے ہوں، بلکہ اس میں اگر عورت کی طرف سے یا مرد کی طرف سے ایگ اور سپرم کمزور ہوں اور وہ دونوں ذمہ دار ہوں تو تب بھی معذور بچے پیدا ہو سکتے ہیں، تب بھی حمل صحیح ہوتے ہیں۔ اور اس میں سب سے اہم بات ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈیورنگ پریگننسی اس زچہ کو یا والدہ کو کیا کیا مسائل تھے، یا اس کا خامند نشہ تو نہیں کرتا تھا، یا اس کا خامند بہت زیادہ وسیلہ تو نہیں تھا، اور آفٹر پریگننسی جو ہے اس والدہ پر کیا بیتی، ساس کی طرف سے، نندوں کی طرف سے اور خامند کی طرف سے اس کو کیا کیا مسائل پیش آئے، کیا کیا معاشی دشواریاں پیش آئیں، تو اس کا اثر بھی جو ہے جنین پر پڑتا ہے۔ تو یہ ضروری ہے۔ اور سفلینم جو ہے ہمارے پاس آرم میڈ جیسا ایک ایسی میڈیسن ہے کہ اگر ڈیورنگ پریگننسی دے دی جائے تو بہت سی کمپلیکیشن سر سے لے کر پاؤں تک حل ہو سکتی ہیں۔ سفلینم جو ہے اس ٹینڈنسی کو دور کرتی ہے جو جینیٹیکلی آ رہی ہوتی ہے، اس کو توڑ دیتی ہے۔ ویسے بھی توڑ پھوڑ کی دوائی ہے، اور سفلینم جو ہے اولاد نرینہ کی بھی بڑی دوائی ہے، اورم میڈ جو ہے اولاد نرینہ کی بھی بڑی دوائی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔ یہ جو بار بار کزن کے بعد پھر دوسرے کزن کی، پھر تیسرے کزن کی اپنی جائیدادوں کو مطلب ہے کہ سنبھالنے کے لیے ایک ہماری کی جو بات باہر نہ نکل جائے، اس طرح کے بچے پیدا ہوتے ہیں، اور اس میں سوشل پرابلم بڑا ایشو ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ عورت کے اوپر پریشر ہوتا ہے بیوی کا، اور وہ جو اس کو مختلف قسم کے ٹارچر دیے جاتے ہیں، بجائے اس کی بیماری دیکھی جائے کہ بھائی بلڈ پریشر آئی ہے، یا اس کو کوئی ڈیزیز ہے اندر، یا بخار ہے، یا پائروجینک انفیکشن ہے، بجائے اس کو لک آفٹر کرنے کے، اس کو خوش رکھنے کے، تو یہ اس طرح کے بچے میں نے دیکھا ہے کہ معذور بچہ کہیں نہ کہیں معذور ہو جاتا ہے، کسی کی ٹانگ ٹیڑھی ہو گئی، یہ بالکل مینٹلی ریٹارڈیڈ ہو گیا، تو یہ سوشل ایشو از ویری امپورٹنٹ۔ دوسرے اس کی ہیلتھ کا خیال کرنا چاہیے۔ اس میں پائروجن اور سیمیزیفیو کا پہلے دیتا ہوں، کیونکہ اس میں جو بھی چیزیں کہ اس کی غذا وغیرہ مردہ ہوں اس کو تقویت ملتی ہے۔
اس کے علاوہ سول لائنر دوستوں نے بتائی ہے، آرم میٹا سی پی آئی اس کی بہت بڑی ہوئی ہے، آرم یون ایٹرونیٹم بہت بڑی ہے، مگر یہ ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ اس کی ہسٹری بھی کی ہے، تو ٹیوبر اور سلائنا مکارسین اور سین بھی ٹیوبرکلوسس میں بہت اعلیٰ کام ہے، پھیپڑوں کی کسی بھی بات کارسین اور سین میں تو باقی ہمارے سینئر کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے رحم کرنے والا، عزت دینے والا، رزق کرنے والا، جس نے پیدا کیا اور جس کے کرنے میں موجود ہے۔ یہ ٹاپک بڑا خوبصورت ہے اور اس پہ میں نے کام بھی بڑا کیا ہے اور ہومیوپیتھی کی اس پہ دسترس بھی ہوئی ہے، تو دنیا کی کسی سائنس کی بھی اس پہ اتنی دسترس ہے جتنی ہومیوپیتھی کی دسترس، اور ہم اصل میں اس کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں نارملٹی کو۔ ایک پری نیٹل ہم کہتے ہیں کہ پیدائش سے پہلے کے معاملات کیا ہیں، ایک ہوتا ہے پیری نیٹل کہ پیدائش کے دوران کیا ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے پوسٹ نیٹل۔ تو پہلے ہم اس کو جب ہم کوئی معذور بچہ دیکھیں گے تو اس کو 3 حصوں میں تقسیم کریں گے کہ کیا یہ پری نیٹل ہے کہ پیدائش سے پہلے اس کے ساتھ فیملی کی کوئی پرابلم چل رہی تھی، یا پیدائش کے دوران اس کے ساتھ کوئی پرابلم ہو گیا، یا پھر پیدائش کے بعد کوئی پرابلم۔ یہ اس لیے تقسیم کرتے ہیں کہ جو جینیٹک ڈس آرڈر آئے گا وہ پیدائش سے پہلے آئے گا، وہ معاملات سمجھ لیں جین پہلے سے ہی خراب ہے۔ اور پری نیٹل ہم اس لیے کرتے ہیں کہ پیدائش کے دوران کوئی ایکسیڈنٹل کازز آ جاتی ہیں، سرجری کے دوران کوئی بچہ پیدا ہونے میں کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے، اس وقت کوئی انفیکشن نہیں رہتا ہے، کیونکہ جو انسان کا برین ہے، جو بچے کا برین ہے، وہ اس کا بڑا سبب بنتا ہے اب نارملٹی کا۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ موسٹ کامن جو بچے زیادہ ہیں وہ سیریبرل پالسی کے جو بچے ہوتے ہیں ان کا برین جو ہے پیدائش سے پہلے پیدائش کے دوران اور تقریباً 1 سال تک فل ڈیولپ نہیں ہوتا، اور اس کے دوران اس کے دماغ کو کوئی بھی صدمہ پہنچتا ہے، چاہے وہ انفیکشن کی صورت میں پہنچتا ہے، چاہے وہ چوٹ کی صورت میں پہنچتا ہے، بس انفیکشن کی صورت میں ٹیمپریچر ہو جاتا ہے، کوئی بھی ہوتا ہے، تو چونکہ برین ڈیولپمنٹل اسٹیج میں ہوتا ہے تو اس سے وہ بھی جو ہے نا اس کا برین ڈیمیج ہو جائے گا تو وہ ابنارملٹی ہو جائے گی، سیریبرل پالسی اس کو کہتے ہیں۔ لیکن میں نے دیکھا کہ یہ بچے جو ہے نا اگر جینیٹکلی اسٹرانگ ہوتے ہیں تو یہ جو انفیکشن ڈیزیزز ہیں، یہ جو ٹرومے آتے ہیں پری نیٹل، پیری نیٹل اور پوسٹ نیٹل، یہ ان کو کوپ کر لیتے ہیں، اکثر میں نے دیکھا۔ بہت سے کوپ نہیں بھی کرتے، لیکن جو جینیٹک بچے ہیں نا جو پری نیٹل کازز ہیں وہ بڑی عام ہیں۔ پری نیٹل کاز میں ہمارا سب سے جو بڑا ہمیں اسٹڈی یہ کرنی چاہیے کہ ہمارا ایک سیل ہے، ہمارے سیل کے اندر ایک ڈی این اے ہے جس سے ہر بچہ واقف ہے، ڈی این اے۔ اب ڈی این اے جو ہے یہ خدا نے ایک تھریڈ لائک جس کے دھاگے لاگ ایک چیز بنائی ہے، اور اس پہ 3.2 بلین کا مطلب ہے 3 ارب 20 کروڑ اس پہ بیس پہ ہے، ایسے سیڑھیاں بنی ہوتی ہیں، سیڑھیاں آپ نے دیکھا ڈی این اے کو اسٹرکچر کو دیکھا تو سیڑھیوں کی شکل میں ہوتا ہے۔ 3 ارب 20 کروڑ، آپ خود سوچ لیں یہ اس تھریڈ لائک اس دھاگے پہ کتنے جو ہے اس بیس پہ ہے، اور اس پہ 23 جو ہے وہ کروموسوم ہے، ٹوٹل 46 کروموسوم ہوتے ہیں، اور اس پہ تقریباً 30,000 جینز ہیں۔ وہ جین جو ہیں ان کی خرابی سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر کوئی نہ کوئی ابنارملٹی پیدا ہوتی ہے۔ ضروری نہیں کہ معذور بچے ہی ہوں، کوئی اور بھی ابنارملٹی ہو سکتی ہے، کسی کی بینائی کم ہو سکتی ہے، کسی کے بال اڑ سکتے ہیں، کسی کا قد چھوٹا رہ سکتا ہے، کسی کے ہیئرنگ فالٹ ہو سکتا ہے۔ ایج کا سائیکل بھی وہی تعین کرتا ہے کہ اس کو 100 سال عمر بنے گی، اس کی 50 سال عمر بنے گی، تو آپ کا ڈی این اے کا یہ سارا تعین کرتا ہے۔ اب ڈی این اے میں ایک پروگرام بنتا ہے جینس میں، آپ کا روزمرہ کا بھی پروگرام ہوتا ہے اور ایک لانگ ٹرم پروگرام بھی ہوتا ہے کہ آج آپ نے کیا کرنا ہے باڈی میں، کتنی کیلوریز بنانی ہے، کہاں کا پروٹین بنانی ہے، یہ بھی ڈیلی کا پروگرام ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ڈی این اے میں بنتا ہے۔
और फिर वहाँ से फोटो कापी होती है RNA के ज़रिए, वो साइटोप्लाज्मा में आती है रोज़। कि सुबह उठे हैं जी, आप आपने दुकान पे जाना है, आपने फलां काम करना है, खाना खाना है, फिर रेस्ट करनी है, फिर हाइकिंग करनी है, वॉक करनी है, ये सारा प्रोग्राम डेली का DNA देता है। अब होता ही है कि जेनेटिक डिसऑर्डर पैदा क्यों होता है, उसकी दो बड़ी वजूहत है कि वो जीन कोई ना कोई ख़राब होता है। अच्छा, फैमिली के जीन की मार्किंग होती है। जब आप कहते हैं ना इसका फैमिली DNA चेक किया जाए, वो उसके अंदर पूरा एक साइकिल है जिसको समझाने में बड़ा वक्त लगेगा, लेकिन मैं इतना सादा से मैं उन्हें कि हर फैमिली का एक DNA नंबर होता है। अब होता यह है कि अगर सेम जीन खराब आ जाता है फैमिली के अंदर, मसलन हम ये करते हैं जी 200 नंबर जीन खराब है बाप का भी, क्योंकि उसी फैमिली से तल्लुक़ होता है, तो माँ का भी 200 नंबर जीन खराब है, तो सेम जीन खराब हो जाता है। अब होता ही है कि अगर बाहर हम शादी करते हैं तो हो सकता है ये 200 खराब हो तो उसका 300 खराब हो, तो जीन जो है ना उसको कहते हैं ऑटोसोमल रिसेसिव जीन, कि सेम जीन खराब है माँ का भी, क्योंकि एक फैमिली होती है तो उनके DNA सारा एक ही होता है। तो DNA की शनाख्त भी हम इसी तरह करते हैं कि बंदे जब फर्ज करो बच्चे को बंदा नहीं होगा, ये बच्चा मेरा नहीं है, तो उसका DNA हम चेक कर लेते हैं और सेम DNA उसका होगा। तो ये आम लोगों का इतनी तो वाकई होता है। इसमें ये होता है कि रिसेसिव जीन माँ का भी 200 नंबर ख़राब है, बाप का भी 200 नंबर। तो जब दोनों जीन खराब है तो उसने आगे जो मैन्युफैक्चरिंग करनी है वो खराब ही करनी है। मसलन इसका 200 हेल्दी था, इसका 300 खराब था, तो फिर आगे जो मैन्युफैक्चरिंग होनी है वो कम खराब होगी, ज़्यादा खराब नहीं। अच्छा, इसमें यही होता है कि वो जब इधर का DNA चेक करते हैं उधर का करते हैं, सेम जो है ऑटोसोमल रिसेसिव, ये जो हमारे पहले क्रोमोसोम है ना 22, 23rd क्रोमोसोम हमारा जो है तो बेसिकली सेक्स डिटरमिन करता है। ये 22 आपकी ज़िंदगी के फीचर सारे डिटरमिन करते हैं, किसकी आँख है, किसी की देखें ना सारी फैमिली की ब्लू आँख होंगी, किसी सारी की फैमिली के नाक पतले पतले होंगे, ठीक है। तो ये डिटरमिन करता है एक फैमिली का पूरा स्ट्रक्चर। अक्सर तुझे देखो दादी की भी शक्ल उसी तरह होती है, पोते की भी शक्ल उसी तरह होती है, मुफ्ती जी, क्योंकि वो जीन सेम आ रहे होते हैं। जब क्रॉस मैचिंग करते हैं तो वो 200 हो रहा है तो फिर स्ट्रक्चर फीचर चेंज हो जाते हैं। इसमें एक और प्रॉब्लम भी होता है कि जो मौजूद बच्चे हैं एक ही जीन इतना ख़राब होता है कि जो वो उसको कहते हैं ऑटोसोमल डोमिनेटिंग जीन, मतलब एक ही डोमिनेट करता है दूसरे जीन पे, मतलब दूसरा जीन बेशक हेल्दी है उसको भी ख़राब करता है, डोमिनेट करता है। तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि वो कज़न मैरिज जीन हो। अगर डोमिनेटिंग जीन ख़राब होगा तो फिर वो दूसरे जीन को भी अपने ज़ेरे साया ले आएगा, तो वो बच्चा अबनॉर्मल पैदा हो जाएगा। इतनी बात तो बड़ी कॉमन सी है कि हम समझ गए हैं कि सेम नंबर, मतलब 200 नंबर इधर नहीं खराब है, 200 नंबर, इसको आप कहते हैं ऑटोसोमल। तो फिर लाभ वाला बच्चा थैलेसीमिया में भी जाएगा, अगर हो सकता है वो गूंगा हो जाए, हो सकता है वो बहरा पैदा हो सकता है वो ब्लाइंड पैदा हो, कोई ना कोई एबनॉर्मलिटी छोटी मोटी और सबसे बड़ी ज़रूर होगी। इसलिए ये कहा जाता है कि क्रॉस करें ताकि ये सेम जीन आपके ख़राब ना। लेकिन साइंस बड़ी मज़ेदार है। हमने बेशुमार कज़न मैरिज वाले जो एक बच्चा नॉर्मल था, दूसरा जब पैदा हुआ तो नॉर्मल पैदा हुआ, तीसरा पैदा हुआ तो नॉर्मल। तो होम्योपैथी बड़ी अच्छी दस्तरस रखती है इसलिए कि जीन को रिपेयर करने की सलाहियत जो है ना। बाकी तो दुनिया में ये है कि अब जेनेटिक स्टडी आई है, वो उसमें जो है आपको एंजाइम थेरेपी, उसमें आपका ट्रांसप्लांट आ रहा है, बहुत सारी जो आपकी बोन मैरो ट्रांसप्लांट आ रहा है, कुछ ना कुछ हो रहा है, लेकिन जो बोन मैरो ट्रांसप्लांट भी हो रहा है वो भी इतना सक्सेसफुल नहीं है। तो हमने जब शुरू में हमें भी कुछ पता नहीं था कि ये क्या होता है, लेकिन जब हमने मौजूद बच्चों का 95 में हमने कैंप शुरू किया तो फिर आस्ता आस्ता हम भी इसको पढ़ते गए, स्टडी करते गए कि यार ये मौजूद बच्चे पैदा क्यों होते हैं, इसकी वजह क्या होती है। और ये जो कज़न मैरिज, पहले तो हम भी कहते थे यार कज़न मैरिज भी मैटर नहीं करती, जब अब साइंटिफिकली इसको स्टडी किया तो कज़न मैरिज मैटर करेगी। लेकिन उस वक्त मैं ये कहता था कज़न मैरिज मैटर नहीं करती कि जो अगर डोमिनेटिंग जीन को हमने स्टडी किया हुआ कि अगर डोमिनेटिंग जीन है तो फिर वो दूसरे जीन को ख़राब कर देगा।
تو اس میں بھی معذور بچے جو ہے نا، چاہے وہ میرج آپ کی فیملی میں ہو چاہے آؤٹ آف فیملی شادی ہو، تو بچہ معذور پیدا ہوگا اگر ڈومینیٹنگ کی. اور آج کل تو بڑا ایزیلی اسیس بھی ہو رہا ہے. دنیا میں 4-5 جگہ ہیں جہاں کے جین اسٹڈی ہو رہی ہے. پاکستان میں تو نہیں ہے، یہ انڈیا میں ہے، سوری جرمنی میں ہے، اور اس میں انگلینڈ میں ہے، اور امریکہ میں یہ ہے، کچھ 3-4 ملکوں میں ہے جنہیں. تو آج کل تو ہمارے پاس جو لوگ آتے ہیں وہ جین اسٹڈی، اور یہ بہت بڑی فیلڈ ہے. 30,000 جین ہے. 30,000 جین میں کوئی بھی ریسرچ سے 2 جین ہو گیا تو اس میں کچھ نہ کچھ آگے خرابی پیدا کرتا. تو ہم نے اس پہ ڈیپ اسٹڈی یہ کی کہ ہم نے فیملی کی کہ کچھ تو فیملی کے اندر جین پہلے سے خراب ہوتے ہیں اور کچھ ایکوائر بھی کرتے ہیں. جین آپ کی زندگی کچھ تو آپ وراثتاً خراب لے کے پیدا کرتے ہیں. اسی لیے انسان کی عمر جو 1000 سال سے 70-80 سال سے یہ بھی جینیٹک ڈیفیکٹ ہے کہ اگر ہم اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں اور اگر ہمیں سنسیئرلی کنٹریبیوٹ کریں اور اس بات کو سمجھیں، جینیٹک اسٹڈی کو سمجھیں اور جتنا کام ہم نے کیا ہے اس کو سمجھیں. اس سے مزید کام بھی ہو سکتا ہے، یہ دنیا بھی نہیں ہو سکتا. یہ روپیہ آفر نہیں ہے. اگر ہم نے 17,000 بچہ رجسٹر کیا اور اس میں ہم نے جو رزلٹ نکالا تھا کوئی 86% سے زیادہ تھا ہمارا پوری ایوریج ہم نے نکالی کہ ہمارے کتنے بچے ٹھیک ہوئے. تو اس میں ہم نے کوئی 6 مہینے لگا کے ساری ایوریج نکالی تھی. تو 86% سے زیادہ ایوریج ملتی تھی ہماری کیوں ہو جاتی. تو اس پہ بڑا کام ہو سکتا ہے. اس پہ ہم نے شروع میں فوکس کیا جو ہمیں نہیں سمجھ لگ رہی تھی کہ ہمیں نہیں پتہ تھا کہ یہ آٹوسومل ریسیسو جین کو کیسے پہچانا جائے. تو میں نے یہ کیا کہ ہم دونوں میاں بیوی کو بٹھا کے اس کی فیملی کی ہسٹری ہم لیتے تھے کہ اس خاندان میں کیا ہے، اس خاندان میں کیا ہے. تو ایک تو ہمیں بہت زیادہ جو معذور بچوں کے فیملی ہسٹری میں ملی. ٹی بی بڑی ہے ملی. اچھا سفلس کو لوگ جانتے نہیں، اکثر لوگ ابھی بھی نہیں جانتے کہ وہ سفلس ہے یا نہیں ہے. ٹی بی کو لوگ واقف تھے اور انہوں نے کہا کہ ہاں جی میرے خاندان میں ٹی بی. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی 30% لوگ ایسے تھے جن کے یہاں ٹی بی تھی. اور پھر کیونکہ ہم نے سفلس کو اسٹڈی کیا، ہم نے باقی انفیکشن. اچھا پھر میں نے شروع کر دیا کہ انفیکشن ڈیزیزز جو ہے نا بیسکلی تمام ابنارملٹی کا جو سبب ہے وہ بیسکلی اگر آپ دیکھیں کہ ایک اووم ہے، ایک سپرم ہے. آپ نے اکثر سپرم کی جو انالیسس کرایا ہوا تو اس پہ آپ کو 5 سیلز ملتے ہیں. اور اگر آپ اس کو مزید اسٹڈی کریں اس کا کلچر کریں تو آپ کو اس کے اندر انفیکشن بھی ملیں گے. مطلب ایک سمپل سا ٹیسٹ ہے بیوی کا، اس کی مسز کا ہم کراتے ہیں. ٹارچ ہوتا ہے PORCH ٹارچ. اس میں کم از کم جو آتے ہیں کوئی 5 قسم کے وائرس نکلتے ہیں. ایپیزوسٹر نکلتا ہے، روبیلا نکلتا ہے، ٹوکسوپلازما نکلتا ہے، سائٹومیگیلی نکلتی ہے، تو ایپیزوسٹر نکلتا ہے، سفلس بھی آتا ہے. تو جو وہ ٹارچ ہے وہ اکثر بچوں کو یا تو مار دیتا ہے یا پیدا ہونے کے بعد ان کے بھی آنے مزدوری ہوتی ہے کیونکہ وہ سپرم اور اووم انفیکٹڈ ہو. اب خوش رہیں کہ جو بیج آپ زمین میں بوجھ رہے ہیں، جیسے گندم بوجھ رہے ہیں، مکئی بیچ رہے ہیں، تو وہ داغی ہے، وہ اس میں اندر فالٹ ہے. تو جب اگے گا تو وہ فصل صحیح نہیں ہوگا، وہ سٹا اس پہ صحیح نہیں بنے گا، وہ درخت صحیح نہیں بنے گا، اس میں کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ اس کی بیسک بنیاد تو انفیکشن ڈیزیز ہے. لیکن انفیکشن اگر میں نے ایکوائر کیا تو جب وہ فرٹیلائزیشن کا ٹائم ہوگا سپرم اور اووم ملتا ہے، تو اگر اووم جو ہے انفیکٹڈ ہے یا سپرم افیکٹو ہے تو پھر کیا ہوگا، بچے کے اندر کوئی نہ کوئی فالٹ ہوگا. تو وہ انفیکشس فیٹس بنتا ہے. انفیکشس فیٹس کیسے آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہوگا. ایک تو یہ انفیکشس ہمیں چیک کر لینا چاہیے پریگنسی کے دوران. اکثر یہ کراتے نہیں ہیں لیکن جو کراتے ہیں ان کے پاس کوئی اس کا علاج نہیں ہوتا. ٹارچ کے ساتھ اکثر AMH پہ بھی AMH تو ایک لیول ہے نا. AMH تو لیول ہے کہ آپ کا وہ لیول ہارمونل لیول کے وہ نیچے رہتا ہے تو وہ پریگنسی کے چانسز کم ہے، وہ بہتر ہوتا ہے تو وہ لاتا ہے. وہ انفیکشس ڈیزیز نہیں ہے، وہ لیول کم ہے. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ جیسے کسی کو گنوریا ہوگا
اور گنوریا کی میں نے پوری پیتھوفیزیولوجی اگر آپ اسٹڈی کریں تو بیسیکلی وہ اسکن سے شروع ہوتا ہے اور کورٹس آپ کو انٹرکورس سے اسٹارٹ ہوتا ہے اور پھر وہ میوکس میمبرین، اور میوکس میمبرین کو اگر آپ اسٹڈی کریں، آپ اس کی سیل کی آپ اسٹڈی کریں تو میوکس میمبرین آپ کی باڈی کے سب آرگن کی لیئر ہے، وہ دل کی لیئر ہے، وہ پھیپھڑوں کی لیئر ہے، وہ کڈنی کی لیئر ہے، وہ دماغ کے اندر ہے، وہ آپ کی پوری سرفس جو ہے میوکس میمبرین کی ہوتی ہے. اور میوکس میمبرین کے سیل اگر انفیکٹڈ ہیں تو سمجھو کہ کیونکہ گنوریا اس کو افیکٹ کرتا ہے تو پوری باڈی کے اندر. اور پھر یہ ایک اسٹڈی یہ ہے ہم نے بھی کی ہے کہ 40-50 سال لگتے ہیں اس کو ڈی این اے تک جانے میں. اس ایک ڈیزیز 40 سالوں پر بندہ آج ایکوائر کرتا ہے، 40 سال بعد یہ ڈی این اے میں ایکسیس لے لیتا ہے نیوکلس کو بریک کر کے، اور پھر جا کے اس نے جین پہ موٹیشن ڈالا. اس طرح جو بندہ جس کے دادے کا ہی جین ویک تھا، پردادے کا ہی جین ویک تھا، تو اس میں چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو ایک تو ہمیں ٹی بی بڑی ملی، دوسرا ہمیں سائیکوسس میں بہت زیادہ پہچان لیتا تھا. اس لیے پہچان لیتا تھا کوئی آسان سی پہچان ہم نے رکھی تھی. ہم نے یہ نہیں رکھا ہوتا اس کا ناک موٹا ہوگا، وہ موٹے ہوں گے، سارا ایسا ہوگا، گلوزا ہوگا، کالا ہوگا، اسکن موٹی. میں نے کبھی سمپل اسکن ٹیگ جن کو کہتے ہیں نا، مسے. ہم ماں کو بیٹھا ہوتا تھا، باپ بھی بیٹھا ہوتا تھا، ماں بھی بیٹھی ہوتی تھی. میں کہتا تھا ذرا گردن آپ کے واٹس ہیں کہ واٹس میکسیمم نہیں ہوتے ہیں آپ کے واٹس تو میرا 80-70% نکلتے ہیں. اب واٹ سے ہم سائیکوسس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو ہم نے ٹیوبر بھی دی، کیا کی ہم نے میڈورینم بھی دی. اور میں آپ کو بتاؤں میرا اتنا سکسیس ریٹ ہے کہ ایک بچہ معذور پیدا ہوا، اگلے کو ہم نے روکا ہے، اور 99.9% بچے نارمل پیدا ہیں. یہ 2 میازم کی میں بات کر رہا ہوں. اچھا سفلس کے اندر یہ ہے کہ ہم اس کو ڈے اینڈ نائٹ ایگریگیشن میں بھی دیتے ہیں، اور اس کے وقت سے پہلے لوگ اگر بوڑھے نظر آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ سفلیٹک ہے. لیکن اب تو سفلس کی اسٹڈی بھی آ گئی ہے، آپ انفیکشن ٹیسٹ کرا رہے پتہ چل جائے گا سفلس ہے یا نہیں ہے. کیوں یہ آسان سے ہم نے ایک آسان فارمولہ دے دیا ہے کہ آپ کو میازم کو جج کرنے کے لیے. اور یہ نہیں ہے کہ یہ 20-20 سال ہو گئے لوگوں کے اندر پازیٹیو رزلٹ آ رہے ہیں. 20-20 25-25 30-30 سال ہمارے پاس لوگ لے کے آتے ہیں جی کہ ٹیسٹ میں نے کرایا، میرا سفلس کا ٹیسٹ پچھلے 30 سال سے پازیٹیو آ رہا ہے. ابھی میں آپ کو لوگ سن رہے ہوتے ہیں، کسی کو میں کوٹ بھی نہیں کرنا چاہتا، میرے پاس ایسی فیملیز ہیں جن کا 30 سال سے سفلس کا ٹیسٹ پازیٹیو آ رہا ہے. اور ان کے یہاں تو معذور بچے پیدا ہی ہوں گے، کیوں نہیں ہوں گے، اور ذہنی طور پہ بھی خراب ہو گئے. 3 میازم اتنے بڑے ہیں جی. آپ ٹی بی کے لو لیں، آپ اس کو لے لیں، اور آپ اس کو سائیکوسس کو لے لیں. یہ ہی بہت بڑے میازم، یہ بھی آپ سے سنبھالے نہیں جاتے. ہم نے جو زیادہ تر بچے بیس کیے ہیں، ہم ٹی بی سفلس اور سائیکوسس کو بیس کر کے ہم نے ہزاروں بچے ٹھیک کیے. جبکہ اب تو میری اسٹڈی اور زیادہ ہو گئی ہے پچھلے 10-12 سال میں کہ ہم تو اور بہت سارے انفیکشن، ہم ٹائیفائڈ پکڑ رہے ہیں، ہم نمونیا پکڑ رہے ہیں، ہم جناب آپ کا کیا نام ہے اس کا ایکولائی پکڑ رہے ہیں، ہم اسٹیپٹوکوکس. آپ جتنا بھی ہم پڑھتے جائیں گے دیکھیں نا، اسٹیپٹوکوکس ایک بیکٹیریا، اس کی اتنی کمپلیکیشن ہے کہ رومیٹک ہارٹ ڈیزیز بنانے کا واحد سبب ہوا ہے. ہمارے جو کنجنٹل ہارٹ ڈیزیزز کے لوگ ہمارے پاس بچے آتے ہیں نا، اے ایس ڈی، ڈی ایس ڈی، پی جی اے، اور وہ سارے بیسکلی بہت کامن جو ہے وہ اس کا شکار ہے. یہ والوول ڈیزیز ہے، یہ بناتا ہے. تو ہمیں اس میں جو میڈیسن میں نے بے تحاشا اس میں دوائی جو ہے ہم نے اورومیٹ کا بڑا استعمال کیا. مجھے نہیں پتا تھا کہ اورومیٹ کوئی بڑی دوائی ہے. میں مطلب ایک اورومیٹ میں آپ بتاؤں کہ ہم نے معذور بچوں میں بے حد تحاشا ہم میکسیمم بچوں کو اورومیٹ ضرور دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ تھی کہ میں نور محمد کی جو اسٹڈی تھی وہ ظہور صاحب یہ کہتے تھے، اللہ اس کو جنت نصیب کرے دونوں کو. وہ کہتے تھے کہ نور محمد یہ کہتا تھا کہ یہ جو ہے نا منرل کا کمانڈر ہے. اورومیٹ جو ہے نا، یہ جتنے بھی باڈی کے منرل ہیں نا ان کو کمانڈر ہے، ان کی کمپوزیشن کو درست رکھتا ہے. تو پھر میں جب چھوٹا سا تھا تو میری ماں جو ہے وہ اپنا سارا زیور جو ہماری والدہ جو ہے نا پانی میں ڈالتی تھی، اور وہ پانی جو ہے نا ہمارے گھر وہ
बड़े काफ़ी सारे जमा पुराना घर था तो पौधे शौधे लगे होते थे फलों वाले, तो वो उनके सुबह सुबह छिड़कती थी जब उनके फूल लगने का मौसम होता था, जब उस वक्त फल लगने का। तो मैं उनसे पूछा तो कहते थे कि ये ट्रेडिशन है, अक्सर पुराने लोग करते हैं। वो कहती थी कि इससे फल अच्छा लगेगा, इससे फूल अच्छे खिलते हैं। तो फिर मैंने ऑरोमेट को जब मैं इसमें आया तो फिर मुझे वो नूर मंदी की बात याद थी, अपनी वालदा की बात याद थी। फिर मैं इसमें भी बड़ा पड़ गया कि यार रसूल पाक ने सोने को क्यों मना किया कि सोने का इस्तेमाल ना करें। ये बेसिकली बहुत पावरफुल रहा है सोना जो मर्दों को इसलिए मना किया था कि ऑलरेडी बड़े जो है ना उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल बड़ा होता है। ये टेस्टोस्टेरोन लेवल बहुत तेज़ी से बढ़ता है। तो जब टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होगा ना तो आप मायूस होते हैं, ना खुश होते हैं। जिसका टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई होगा ना उसका नशा ही कुछ और होता है। आप यकीन माने ना, मैं एक दो लोगों को खिलाते हो कहते हैं आपने तो हमें मस्त कर दिया, मायूसी इसका। अच्छा, फिर हमने इसको एक और जगह मैंने देखा पढ़ा था या किसी ने मुझे मिला, वो कहते हैं जब सोना आप खरीदने जाते हैं तो आप खुश हैं, जब सोना आप बेचने जाते हैं तो आप ना खुश हैं। बॉडी की डेफिशिएंसी जब होती है तो पहली अलामत होती है कि आपको मायूसी होती है, और आखिरी अलामत ये होती है कि वो बंदा सुसाइड कर देता है। सोना जो है वो जो है हमारे DNA को बड़ा तकलीफ है। इसलिए पुराने ज़माने के जो लोग थे वो सोने के बर्तनों में खाना नहीं खाते थे कि उनको स्ट्रेंथ। मैं एक दवाई की आपको बताऊँ, क्योंकि ये प्रोग्राम तो आपका जो है ना 3-4 घंटे खा जाएगा। फिर मैं एक लेकिन कंक्लूड हम इसे कंक्लूड में इस बात पे करूँगा कि हमें इन्फेक्शस डिजीज़ पे गौर करना है प्रेगनेंसी के दौरान, और उसकी फैमिली हिस्ट्री हमने बार सूरत लेनी है। 2 चीज़ें तो मैंने आपको आसानी से पहचान, टीबी वाले को क्या होगा, टीबी वाले मरीज़ की भी आसानी से पहचान है अगर वो आप उसका टेस्ट नहीं कराते। बाद में टीबी जब 3 नस्लों में चली जाती है तो फिर लेटेंट ट्यूबरक्लोसिस हो जाती है। तो आजकल उसका टीबी गोल्ड का भी टेस्ट हुआ, आजकल तो PCR भी टीबी का आ गया, टीबी का PCR भी होता है। तो हम वो बेस बना के ट्यूबरक्लोनियम का इस्तेमाल करते हैं, ऑरोमेट हम सबको देते हैं, फिर मेडोनियम हम देते हैं। फिर DNA को अर्तहाश क्या देता है? खुदा ने इंसान के DNA को ज़िंदगी देने के लिए सूरज पैदा किया। अगर सूरज की रोशनी ना होती तो इंसानी कोई भी जानदार दुनिया में ज़िंदा नहीं रह सकता। जिन इलाकों में सूरज की रोशनी नहीं है वो इन्फेक्शस डिजीज़ के सबसे ज़्यादा शिकार रहते हैं। आपका यूरोप सबसे ज़्यादा क्यों शिकार रहता है कि वहाँ सूरज कम पड़ता है। हमारे लोग इन्फेक्शन के डिजीज़ का कम शिकार होते हैं, यहाँ सूरज की रोशनी ज़्यादा है। तो एक तो इसमें फिर हम जो है ना वो सोल का इस्तेमाल भी करते हैं कि आपके DNA को अवकाश मिले, DNA को स्ट्रेंथ मिले। एक्सरे का हम इस्तेमाल करते हैं, वो भी DNA को अवकाश देता है, ताकत देता है। और फिर जो रुकावटें होती हैं वो फिर मियाज़म दूर करते हैं, और सिफिलिस दूर करेगा, TB दूर करेगी, साइकोसिस दूर करेगा, स्टेफिलोकोकस दूर करेगा, एच पेलोरी दूर करेगा, आपके इकोलाई दूर करेगा, क्लेमीडिया। बड़ी एक लंबी आपके पास रेंज है जो मियाज़मेटिक जो बेसिकली मियाज़म जीन को ख़राब करता है। और जीन का जो स्ट्रक्चर है उसको तक़वियत आपके सारे मिनरल देते हैं। मिनरल जो है वो क्या मैटर है, और मैटर जो है वो लॉन्ग लास्टिंग है। फिर आप मेटल को जब आप पढ़ेंगे, जैसे ऑरोमेट है, जब फकीरिया फास है, ब्राटा कार्ब है, मर्कसॉल है, जब हम इनको पढ़ेंगे, मिनरल्स को पढ़ेंगे तो फिर आपको और बेहतर हो जाएगा। तो मियाज़मेटिक स्टडी जीन के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन या जीन के अंदर म्यूटेशन तब्दीली वो मियाज़म लाएगा। हम मियाज़म से क्या करते हैं, जीन की म्यूटेशन को दूर करके फिर हम मिनरल लगाते हैं, उसके अंदर स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। पूरे DNA को हम रेजिस्ट से स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। तो फिर अगली नस्ल में जब अप्लाई करते हैं तो मैं आपको बताऊँ 20-20 साल 30-30 साल ऐसे भी मेरे पास केस हैं 20-20 साल के जिनकी औलाद नहीं होती थी, औलाद उनकी होनी। तो क्या मेथड हमारा यही है। फिर यही मेथड हम उठा के हम क्रॉनिक डिजीज़ में ले आए, यही मेथड उठा कर मैं कैंसर में ले गया। बेसिक मेथड हमने काम पहले माजूर बच्चों पे किया, और यही मॉडल हमने उठाया, हमने क्रॉनिक डिजीज़ में ले आया, यही मॉडल उठाया हमने कैंसर में ले गया।
تو اس پہ کافی میں پہلے بھی سیر اصل گفتگو کر چکا ہوں، کیونکہ اس شارٹ نشست تو ہماری ہوتی ہے، ہم نے ایک روڈ میپ آپ کو دینا ہوتا ہے کہ یہ چیزوں پہ ہم نے غور کرنا ہے. یہ تو 3-4 باتیں میں نے ڈسکس کی. اب بعض ہماری غذا سے ماری ہوئی عورتیں ہوتی ہیں، غم سے ماری ہوئی عورتیں ہوتی ہیں، ان کے بھی پازیٹیو افیکٹ کرتے ہیں معذور بچے، اور اسپیشلی جو آپ کے اوٹسٹک بچے ہوتے ہیں، وہ سارے جو ذہنی اور مینٹلی ریٹارڈڈ بچے، وہ زیادہ تر ہم نے دیکھے ہیں کہ جن کے پیرنٹس کے اندر آپس میں لڑائی رہتی ہے یا ان کے پیرنٹس کی آپس میں سیٹنگ نہیں ہوتی، ان کی اوٹسٹک بچے پیدا ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ اس ٹاپک کو اگر آپ کنٹینیو بھی کریں یا پھر کسی وقت بھی آپ رکھ دیں تو مجھے جب آپ کہیں گے میں اس پہ بات کروں گا. اور میں کسی کو یہ ہے کہ میرے 17,000 بچے کے رجسٹر، بار نمبر، گھر کا پتہ، بچے کا نام، فیملی، ایوری تھنگ از اویلیبل. جس بندے کو دل ہے تو وہ آ کے دیکھ سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے، کوئی چھپا نہیں. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ دنیا میں معذوری کم ہو، جتنے لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے، معذوری کم ہوگی تو میرا ہومیوپیتھی سرخرو ہوگا، میں سرخرو ہوگا. تو آپ سے، مجھ سے، سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ خوش ہو. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کا جو ٹاپک کا جو سنا ڈاکٹر علی صاحب کا یہ پسندیدہ سبجیکٹ ہے، ان ڈیزیز کو علاج کرنا، ان کو پڑھنا، انہوں نے بڑی تفصیل سے آپ کو بتایا سب کچھ. اب میں اگر تفصیل شروع کروں گا تو ٹائم لگے گا، لیکن میں کوشش کرتا ہوں تو اس طرح اس کو کنکلوڈ کروں آج کا پروگرام، تاکہ جو میرا سیلف ایکسپیرینس ہے وہ میں آپ کو بتاؤں، تاکہ میرے جو ایکسپیرینس میں جو کیس ٹھیک ہوئے آج تک، چاہے وہ 2 ہوئے، چاہے 200 ہوئے، چاہے ہزاروں میں ہوئے، انشاءاللہ آپ جو اس طریقے سے ڈیل کریں گے، ٹریٹ کریں گے تو آپ کامیابی پائیں گے. اب یہ دیکھیے کہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ کزن میرج کا رزلٹ ہے. میں تو اس بات کو بالکل نہیں مانتا، چاہے جتنی مرضی ریسرچ ہو جائے. کزن میرج کی وجہ سے ایسے بات میرے خیال میں نہیں ہے. کل کو ہو سکتا ہے کوئی سائنس اور زیادہ جب جین کو اور ڈگ آؤٹ کرے گی اور ریسرچ کرے گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نہیں یہ کسی اور وجہ سے نہیں ہوگا. اب کزن میرج کیوں کہا گیا؟ آج سے 35 سال 40 سال پہلے شادی ہوتی کزنوں میں تھی. تو یہ جو اس طرح کے بچے پیدا ہو رہے تھے جن کو ہم CP چائلڈ کہتے ہیں، اسپیشل چائلڈ کہتے ہیں، آٹسٹک چائلڈ کہتے ہیں، اور انفیکشس ڈیزیز والے پیدا ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ جی کزن میرج کی وجہ سے. حالانکہ پھر آہستہ آہستہ دیکھیں پچھلے 25-30 سال سے 35 سال سے اب لوگ جان بوجھ کے بھی شادی دوسری فیملیوں میں کرتے ہیں. لو میرج ہو رہی ہے، کو ایجوکیشن ہو گئی ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کے نتیجے میں زیادہ بچے ہو رہے ہیں اس طرح. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کزن میرج کی وجہ سے زیادہ کیسز ہیں یا کہ وداؤٹ اینی ریلیشن، شادی سے پہلے کوئی رشتہ داری نہیں، ان کے زیادہ بچے ایسے ہو رہے ہیں آج کل. تو اس وجہ سے یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ کزن میرج ہے. آپ ذرا کہ ان کی سمٹم لیں، ان کا میاض بھی دیکھیں تو پھر ان کو دوائی دیں. اب دیکھیے کہ جو جینیٹک ڈیزیز ہے جس کو ہم انہیرٹ بھی کہتے ہیں، فیملی سے فیملی آ رہی ہے، فیملی ٹو فیملی آ رہی ہے. تو جب ایک فیملی سے آ رہی ہوتی ہے ڈیزیز تو اس میں عموماً سنگل جین میوٹیشن ہوتی ہے، سنگل جین مسنگ ہو رہی ہوتی ہے. لیکن جب ڈبل ہوگی، سنگل جین مسنگ ہوگی تو بیماریاں ایسی ہوں گی، کسی کو دل میں سوراخ ہو گیا، کسی کو اینڈوکارڈائٹس ہو گیا، کسی کو ESD ہو گیا، کسی کو VSD ہو گیا، تو وہ قابل علاج بھی ہو جاتی ہے ہمارے ٹریٹمنٹ سے. لیکن جب سنگل جین مس نہیں ہوگا، ڈبل ہوگا، ٹرپل ہوگا، جین مسنگ ہوگی، تو پھر ہم ایسے کہیں گے کہ اگر ایک فیملی میں سے بھی جین مسنگ ہو رہی ہے، دوسری فیملی سے بھی جین مس کر رہے ہیں، تو وہ کیس میں پولی جینک کراتے ہیں کہ دونوں طرف سے مسنگ ہو رہی ہے جین کی. پھر آپ کیا کریں گے؟ جتنی مرضی ریسرچ ہو چکی ہے جین کی بھی ہوتی رہے گی اور ہوگی، لیکن اس میں آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. اللہ تعالیٰ کی اس میں حکمت میں ہم اور زیادہ شکر کریں گے، اللہ تعالیٰ کا اور زیادہ ہم لو کریں گے اللہ سے کہ باقی کام کچھ ہو رہا ہے. تو یہ دیکھیے کہ اس کا علاج کیا ہے. اب اس کا علاج کیا ہے کہ اگر تو سنگل آپ کی جینیٹک مسنگ ہے، آپ کے سنگل کروموسوم مسنگ ہے، لیکن جب ڈبل ہوں گے، ٹرپل کروموسوم مسنگ ہوں گے، ٹرپل جین، ڈبل جین مسنگ ہوگی، تو پھر آپ کو دوائیوں کی پوری چین دینا پڑے گی. ادروائز آپ 1-2 دوائیوں سے دیکھیں کون سی دوائی بن رہی ہے،
एंटी मियाजमेटिक दवाई दें तो वो ठीक हो जाता है। अब आप ये देखिए कि मैं आपको पहले एक दो मिसाल दे दूँ, फिर मैं आपको चलता हूँ कि मेरे पास एक बच्ची आई, बड़ी खूबसूरत बच्ची, उसके चेहरे पे एक्नी रसोस किया है, पूरा चेहरा ख़राब हुआ है और मैं उसको दवाइयाँ दे रहा हूँ, उसको फ़र्क नहीं पड़ रहा, मुझे अफसोस भी हो रहा है। मैं सब दवाइयाँ दे दी, आपकी सर दे दी, निके दे दिया, परबैसैकोफुलिन दे दी, काली सर दे दी, निका दे दी, यूजीनिया जैम्बोलिनम दे दी, जो मैं अक्सर इस्तेमाल करता हूँ, नहीं फ़र्क पड़ रहा। और एक दिन वो माँ की बजाय बाप के साथ आ गई। जब बाप साथ आया तो मैंने फिर बाप की गर्दन पे देखा कि 5-6 तिल लग गए। मैंने चुप करके थूजा दी, और जब अगली दफ़ा वो आई 15 दिन के बाद लड़की, तो उसका केस 50% ठीक हो चुका। और फिर मैंने प्लेसबो पे रखा उसको पूरे 1 महीना, 2 महीना, 3 महीने, उसकी ऐसा चेहरा साफ हुआ कि आप पहचान नहीं सकते थे ये किस कौन सा ट्रीटमेंट हुआ। थूजा ने ऐसी डेंटिंग पेंटिंग की कि वो भी हैरान हो गए कि ये कैसे ठीक है। फिर इसी तरह एक केस था मेरे पास, उसकी खारिश ठीक नहीं होती। अब मुझे पता चला कि इसके दादा को खारिश थी, मैंने कहा नानी को थी, दादा को खारिश थी। अब मैंने सल्फर CM दी, खारिश जनाब थोड़ी सी ठीक हुई, रुक गई। फिर देखा कि खारिश ख़त्म हो गई, जलन रह गई। मैंने एंथ्रेक्सिनम CM दी, ये 2 डोजेज़ दी, तो उसकी खारिश हमेशा हमेशा की ठीक हो, मतलब कई साल हो गए। फिर इसी तरह एक मेरे पास मरीज़ आई, सांस की थी, उसकी फैमिली में भी सांस की प्रॉब्लम चल रही थी, सिंगल जीन मिसिंग में, कि पीछे भी दमा था, इसको भी दमा होगा। मैंने उसको आर्सेनिक CM की दी और वो ठीक होना शुरू हुआ और बिल्कुल ठीक होगी। अब इसी तरह आप देखें कि आप मेरे पास जो आते हैं, चाहे वो सिंगल हैं, मिसिंग है, डबल मिसिंग है, ट्रिपल मिसिंग है, पॉलीजेनिक केसेस हैं, मैं अपनी ही दवाइयाँ उनको देता हूँ। आजकल जो केसेस आ रहे हैं, जिसको आप ऑटिज़म कहते हैं, उस बच्चों की ज़्यादातर वजूहत उनकी माएँ हैं। अब माँ को क्या होता है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा आपकी एलोपैथिक दवाई खाई है, जिसमें कोई सप्लीमेंट था, कोई आयरन था, कोई फोलिक एसिड था, वो खाई। उसकी आप देखिए कि फोलिक एसिड की ज़रूरत होती नहीं है। ये मैं ओपनली कह रहा हूँ, लाइव कह रहा हूँ कि ये जो अगर कुछ लेडी डॉक्टर के भी कान में पड़े तो देखें तो सही कि आप हर औरत को जो प्रेग्नेंट आती है, आप सप्लीमेंट लिख देते हैं, आप फोलिक एसिड लिख देते हैं, आप आयरन लिख देते हैं। आपको पता है कि ये फोलिक एसिड 12 किस्म के होते हैं हमारे जिसम में, तो आप कौन सा आयरन लिख रहे हैं, कौन सा फोलिक एसिड लिख रहे हैं, कोई पता नहीं। उसका रिज़ल्ट क्या होता है कि बच्चा अव्वल तो बीमार पैदा होगा, और अगर बीमार नहीं होगा तो वो पीला रंग का बच्चा पैदा होगा, सेहतमंद नहीं होगा। आजकल आप देख लें कि वो वाले बच्चे मुझे दिखाएं कि जो पैदा होने के बाद 6 महीने तक, साल तक सुर्ख व सफ़ेद होते हैं, गालें सुर्ख होती हैं, पाँव सुर्ख होते हैं, हाथ सुर्ख होते हैं। आज कहाँ गए वो बच्चे? आज ऐसे बच्चे नहीं हैं, क्योंकि औरतों ने बच्चों को सेहतमंद बनाने के लिए, औरतों को सेहतमंद बनाने के लिए डॉक्टर्स ने फोलिक एसिड दी, आयरन दी, सप्लीमेंट दिया, उन्होंने उल्टा असर किया। और रिज़ल्ट क्या होता है कि 2 बच्चों के पैदा करने के बाद आज की जवान औरत हाथ खड़ा कर देती कि नो, तीसरा नहीं करना, इतनी कमज़ोर होगी। भाई आप तो उसको सेहतमंद ताकत की दवाइयाँ दे रहे हो, तो कमज़ोर क्यों हो रही? तो सारा असर बच्चों पे जा रहा है। अब इसी तरह आप देखें कि अगर प्रेगनेंसी में किसी औरत को, माँ को कोई स्ट्रेस है, कोई सदमा हो गया है, या खावन से नहीं बन रही, अमूमन ये चीज़ होती है कि आपस में टेंशन है और स्ट्रेस है और उसी में प्रेगनेंसी हो रही है, तो ऐसी प्रेगनेंसी में ज़्यादातर बच्चे ऑटिज़म के पैदा होते हैं, क्योंकि वाइफ है वो स्ट्रेस में है, हो सकता है सास की वजह से, ससुर की वजह से, अपने हस्बैंड की वजह से, अपनी फैमिली की वजह से, लेकिन वो बच्चे पैदा कर रही है, और बच्चे सारे वीक हो रहे हैं, और 2-3 बच्चों में से एक ऑटिज़म का बच्चा पैदा हो रहा है। तो ऐसी सूरत में आप उस औरत को स्टाफिस एग्रिया देंगे, आप उसको इग्नेशिया देंगे, आप उसको पल्सरटिला देंगे, तो आपकी एलोपैथिक दवाइयों के रिज़ल्ट भी, जो इफेक्ट्स हैं वो भी ठीक होंगे, तो बच्चा ठीक होना शुरू हो जाएगा। ये सिम्टम से पहले उनको ये मेडिसिन देंगे। अब ये देखिए कि अब मैंने एक तरीका रखा, मैं आपको सिंपली बता देता हूँ आपको ईजी करने के लिए, कि बहुत से ऐसे आते हैं कि जिनको बच्चा पैदा ही नहीं हो रहा। अव्वल तो अगर प्रेगनेंसी हो रही तो मिसकैरेज हो रहा है, किसी को फर्स्ट मंथ में है, सेकंड में है, अबॉर्शन है, थर्ड में मिसकैरेज है, फोर्थ में मिसकैरेज, फिफ्थ में हो रहा है, तो बच्चे नहीं बच रहे। तो किसी के अगर हो रहे हैं तो वो कमज़ोर पैदा हो रहे हैं और सेहतमंद पैदा भी हो रहे हैं। फिर अगर
डबल पॉलीजेनिक केसेस आ रहे हैं, तो फिर आपके वो ऑटोइम्यून बच्चे पैदा हो रहे हैं, जिसमें सीपी चाइल्ड है, जिसमें आपका थैलासीमिया है, आपका और इस तरह के बहुत से बच्चे जिनको स्पेशल चाइल्ड कहते हैं, हैंडीकैप्ड हैं, वो पैदा हो रहे हैं, और हेमोफीलिया पैदा हो रहा है, जिसके लिए हमें बड़ी तरद्दुद करना पड़ता है। लेकिन अगर इन सारी बीमारियों को बच्चों को हम बचाना चाहें तो मैंने तो एक नुस्खा रखा हुआ है, आप उसको करके देखें, आपको 2-3 साल में उसका रिज़ल्ट मिल जाएगा। क्योंकि काफ़ी माओं के बच्चे जब ऐसे हुए पैदा तो ठीक हो गए। मैंने 9 या 10 महीने के लिए 9 दवाइयाँ रखी हुई हैं कि अगर ऐसा कोई भी आता है, चाहे वो सिंगल जीन मिसिंग है, पॉलीजेनिक है, आपका ऑटोइम्यून डिजीज़ आ रहा है या मिसकैरेज हो रहा है, तो मैं उनको उस तरीके से देता हूँ तो मुझे काफ़ी कामयाबी मिलती है। अब मैं क्या करता हूँ, आप देखिए कि अमूमन तौर पे टीबी सारी फैमिलियों में होता है, ज़्यादातर टीबी के केस बनते हैं, और कैंसर पहले डायग्नोज नहीं होती थी, और टीबी और कैंसर ये ऐसे मर्ज हैं जो शुरू से चल रहे हैं। तो मैं पहले हफ्ते में सिर्फ पहले दिन ट्यूबर 1M की 3 देता हूँ, ये मैं 9 महीने में 9 हफ्ते दवाई खिलाता हूँ। पहले हफ्ते में ट्यूबर 1M दी, बाकी सब प्लास्मो। दूसरे हफ्ते में मैंने कार्सिनोसिन दी, फिर बाकी सब प्लास्मो। आगे तीसरे महीने में फिर मैंने सल्फ़र दी, आगे सब प्लास्मो। चौथे महीने में मैंने मेडोरिनम दी, बाकी सब प्लास्मो। 5वें महीने में मैंने सिफ्लाइनम दी, बाकी सब प्लास्मो। 6ठे महीने में मैंने एक्सरे दी, बाकी सब प्लास्मो। 8वें महीने में मैंने पिट्यूटरी दी, बाकी सब प्लास्मो। 9वें महीने में मैं आरामेट या ओपियम देता हूँ, तो वो 9वां महीना भी सेफ़ होता है और उनकी डिलीवरी बड़ी सेफ़ और विदाउट ऑपरेशन होती है, सिजेरियन से भी बचते हैं। तो ये मैंने आपको मुख्तसर तरीके बताया अपना एक्सपीरियंस कि आप इस तरह दें तो इंशाल्लाह देखेंगे कि इस तरह के जो बच्चे हैं, स्पेशल चाइल्ड, हैंडीकैप्ड हैं, सीपी चाइल्ड हैं, या इन्फेक्शन डिजीज़ के बच्चे हैं, कि सेप्टिसीमिया हो गया जी, बच्चा पैदा हुआ है सेप्टिसीमिया है, बच्चा पैदा हो गया न्यू नेट्रम जॉन्डिस हो गया उसको, अब वो खून बदल रहा है उसका, जनाब जो ब्लू रिबन है 27 पे पहुंचा, 28 पे पहुंचा है। तो ऐसी दवाइयाँ देने से आप सब बच्चों को भी सेव कर सकते हैं और उनकी माओं को भी सेव कर सकते हैं। और मैं लेडी डॉक्टर से स्पेशल दूसरे स्कूल अफसर से दरख्वास्त करूँगा कि आप ये दवाइयाँ क्यों लिखते हैं, अगर आपने लिखनी है ज़रूर लिखें, लेकिन पहले ये पता कर लें कि यह लेडी डॉक्टर क्या आपकी वालदा ने भी यही दवाइयाँ खा के बच्चे पैदा किए, या आपकी दूसरी वालदा थी या तीसरी डॉक्टर की वालदा थी, जब उन्होंने बच्चे पैदा किए थे तो यही आयरन खाए थे, फिर उन्होंने तो कोई नहीं खाए थे। और उस वक्त कितने 6-6 बच्चे, 5-5 बच्चे एवरेज थी और माएँ ताकतवर होती। आज आप इनको दवाइयाँ खिला के एलोपैथी दे के आप ऑटिज़म को इजाफा कर रहे हैं, आप लाइलाज बीमारियों का इजाफा कर रहे हैं, आप ऑटोइम्यून डिजीज का इजाफा कर रहे हैं, और ये दवाइयाँ ताकत खिला के, और 2 बच्चों के बाद वो माँ कहती तीसरा बच्चा नहीं होता था। तो ये मुझे समझ नहीं आती कि ये कौन सी रिसर्च है और कौन सी थेरेपी आप कर रहे हैं। तो अगर इस थेरेपी पे आप चलें तो आपके बच्चे ठीक भी होंगे, और इस दवाइयों से शायद आपके बच्चों को वो जो 1 साल तक आपकी प्रोफाइलैक्टिक इलाज करना पड़ता है मुख्तलिफ बीमारियों के लिए, शायद वो भी न करना पड़े। और इंशाल्लाह होम्योपैथी इस सिलसिले में बड़ी आगे जा चुकी है कि अगर ये सुने या वो पढ़ेगा इन मेडिसिन को, जब मैंने नाम दिया है तो मैं आप देखें कि 20 में कभी कभी मैं कैलकेरिया फर्स्ट CM भी एक दे देता हूँ। तो ये 9-10 दवाइयाँ आपके बच्चे को सेव करती है, माँ को सेव करती हैं। इट मीन्स कि यू आर ऑल हैप्पी एंड यू आर ऑल फैमिली सेफ एंड हैप्पी विद होम्योपैथी। शुक्रिया साहब। मिट्टी और मिट्टी जो है ये हमारा कल्चर है, ये इसमें साइंस भी नहीं है, आपको एक पता है। वो एक किस्म की बच्चे की बोली करते हैं कि हम किसी चीज़ से बोली करें तो सबसे अच्छी चीज़ उनको शहद है। और शहद आपको पता है कि शहद के बारे में है कि अगर आप महीने में भी 1-3 दफ़ा शहद खाएँ तो हमारा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आप बड़ी बीमारियों से बच सकते हैं। तो एक ये पॉइंट ऑफ व्यू देखें कि हमारे ग्रुप चले आ रहे हैं और शहद की गुटी देते हैं तो इससे बच्चा चल रही ठीक है। जो छोटा सा बच्चा होता है उसको एक कतरा शहद का चुटाते हैं तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से वो एंटीसेप्टिक होता है और बच्चा बहुत सी बीमारियों से बच जाता है, क्योंकि शहद इस सब एंटीसेप्टिक है और आपको सेप्टिसीमिया से, जुकाम से और दूसरी इन्फेक्शन से बचाता है। इसलिए शायद वो देते हैं, क्योंकि डॉक्टरों के इल्म में कि हम एलोपैथिक दवा को नहीं करते हैं, वो तो माँ का दूध भी नहीं कहते तो 7 दिन तक ना दें, जबकि पहले इससे पहले तो माँ का दूध शुरू होता तो सारा शुरू कर देते थे। आजकल वो कहते हैं कि पानी ना दें, इतने दिन तक पानी भी देते हैं, पहले देते थे। तो पहले देखने के पहले के बच्चे सेहतमंद होते थे। आजकल की साइंस बताओ, अगर आप मिट्टी नहीं देते या पानी नहीं देते हैं या दूध दूसरा देते हैं तो बच्चे कैसे हैं। आप ग्राउंड हकीकत देखें और तजर्बा देखें और रिजल्ट भी
सनाउल्लाह खान शकील साहब हैं, वो कह रहे हैं कि हम जैसे नलायकों के ऊपर आप दोनों उस्ताद राम का साया लेकर करेंगे कि दुआएँ दी हैं आप लोगों को। और वो मिलते हैं, वो जो नुस्खे हम भेजते रहते हैं आप ही के नुस्खे हैं, तो उस हवाले से बड़ा अच्छा लगता है। तो उन सब के लिए ये है कि कुरान मजीद जब शुरू होता है तो वो कहता है वाक़ीमुस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम, अल्लाह के लिए नमाज़ पढ़ो और जो तुम्हें सलाहियतें दी हैं वो अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करो। हम सब तो खैर बैठे हैं, लेकिन जो पैन पाकिस्तान या जहाँ भी हमारे डॉक्टर मौलवीन हैं, हमारे उम्रों के खास तौर पर उनके लिए बड़ा पैगाम है। कुरान के पहले सफ़े में खुद पढ़ सकते हैं कि आपको अल्लाह ने एक सलाहियत दे दी है होम्योपैथ बनने की, तो आप इसको मखलूक खुदा जब किसी मुश्किल में पड़ी हो, सजदों में पड़े रहना इबादत नहीं होती, और यही है इबादत, यही दीन व ईमान कि काम आए दुनिया के इंसान में इंसान। मैं बस आपको मोटिवेट करने के लिए कुरान की 2 आयतें और एक शेर पढ़ दिया आयतें कुरान की। आपने हर बड़े अस्पताल में देखा होगा, जब भी किसी बड़े अस्पताल में जाए, सरकारी हो या प्राइवेट, वहाँ 2 आयतें आपको लिखी हुई नज़र आती हैं। एक होती है वमन अहयाहा फकान्नमा अहयन्नास जमिया, और दूसरी आयत होती है वैज़ा मरिज़्तु फहुव यशफीन। मैं उसका हल्का सा बैकग्राउंड आप दोस्तों को देना चाहता हूँ। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू है कुरान मजीद में कि अल्लज़ी खलक़नी फहुव यहदीन, अल्लाह ने वो हस्ती है जिसने मुझे पैदा किया और मुझे हिदायत देता है। वल्लज़ी हुवा युतइमुनी व यस्कीन, जो मुझे खिलाता है, जो मुझे पिलाता है, और वैज़ा मरिज़्तु फहुव यशफीन, और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो मुझे शिफा देता है। और आगे कहा वल्लज़ी युमीतुनी व हुवा युहयीन, वो मुझे मारेगा एक दिन और फिर क़यामत में उठाएगा। और आगे कहा कि वल्लज़ी अत्मउ अन यग़फ़िर ली ख़तीअती इला यौमिद्दीन, कि मैं उस अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि जब मैं उठूँगा तो मुझे अल्लाह मेरे कसूरों पर, गुस्ताखियों पर माफ़ी देगा मेरे से। तो ये एक इसका बैकग्राउंड है। और जो दूसरी आयत है वमन अहयाहा वाली, वो भी तौरात में भी है, बाइबल में भी है, कुरान में भी है कि जो एक ज़िंदगी देता है किसी को, एक शख्स को ज़िंदगी देता है, वो पूरी इंसानियत को ज़िंदगी देता है। ये बस दोस्तों के लिए। जी बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात आपने बयान। आप क्लास पे फिरते हैं तो ये भी आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। डॉक्टर साहब ने जैसे बताया कि हर प्रेग्नेंट वूमेन को जो है वो धरा दर्द को मेडिसिन दी जाती है, इससे भी बहुत सारे फवाइद जो है बच्चों में पैदा होते हैं। आप जानवरों की मिसाल ले लें कि किसी के सिजेरियन बच्चे पैदा नहीं होते हैं और नंगे पाँव, कोई बूट नहीं होते हैं जानवरों के, तो वो बूट पहन के जो फिर रहे होते हैं, तो घास पे फिर रहे होते हैं, मिट्टी में फिर रहे होते हैं, तो इससे जो इलेक्ट्रोलाइट्स उनको मिलते हैं उनसे बहुत ज़्यादा ताकत जो है वो जानवरों में आपने देखा है, शेर, हाथी को आप देखें। तो कोशिश करें कि ऑर्गेनिक की तरफ अगर आप वापस आएंगे तो जो इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं जिसके ऊपर आज हमने तफसील हासिल गुफ्तगू की है, इंशाल्लाह ताला इसको मज़ीद आगे हम बढ़ाएंगे। और नेक्स्ट प्रोग्राम हम कोशिश करेंगे कि इंग्लैंड से आपके साथ पेश करेंगे अगले इतवार को, शायद जुम्मे को हम मिस कर दें, तो अगले इतवार को इंशाल्लाह ताला हम इंग्लैंड में मौजूद होंगे। डॉक्टर तारिक साहब, डॉक्टर अली मोहम्मद साहब, डॉक्टर असद साहब, डॉक्टर जाज़री साहब, डॉक्टर सजाद साहब, ये 5 डॉक्टर साहिबान आपको इंग्लिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कुछ न कुछ प्रोग्राम जो है आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और वहाँ के भी जो डॉक्टर साहिबान इसमें शिरकत करना चाहेंगे उनको भी हम अपने साथ रखेंगे। आज के लिए बस इतने। अपने मेज़बान डॉक्टर सजाद को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह अगले एतवार दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे लंदन से।